आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोमिना मेहरबान हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल पीरे कामिल देख रहे हैं। आज का जो वजीफ़ा है, जो अमल है, वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। जो कसरत से इंशाअल्लाह इन अल्फाज को पढ़ेगा, अल्लाह इसके गमों को खुशियों में बदल देंगे और अल्लाह ताला इसको इसकी सोच से भी ज़्यादा रिज़्क अता फरमाएंगे। बेशक हर इंसान यही चाहता है कि उसकी ज़िंदगी आसानियों में हो। हर इंसान जब अपनी अपनी आरजुओं से और खुशियों से जुड़कर अपने रब को बड़ी उम्मीद से पुकारता है और अपने दिल का हर दर्द, हर ख्वाहिश अल्लाह के सामने बड़े मान से बयान करता है, तो अक्सर इसके दिल में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाती है, बहुत परेशान हो जाता है कि जिस चीज़ का ख्याल इसे बार बार सता रहा है, क्या अल्लाह इसे अता करेगा भी कि नहीं करेगा। तो याद रखिए, अल्लाह जब आपको आपकी पसंदीदा चीज़ देना चाहता है तो अल्लाह ताला आपको इशारे भी अता फरमाता है। जब आप अल्लाह से मांगते हैं तो बाज़ औक़ात आपको चीज़ें नामुमकिन नज़र आ रही होती हैं, लेकिन इस बात को जहन नशीन कर लीजिए कि मौजज़े होते हैं इन ख़ास लोगों के लिए जिनके ख़ास अमल अल्लाह से कुन कहलवा ही लेते हैं। और पहला अमल जो इंसान करता है वो अल्लाह पर तवक्कुल करता है। याद कीजिए, तवक्कुल वो रास्ता है जिसके ज़रिए आग ठंडी कर दी जाती है, जो दरिया में रास्ता बनवा देता है, जो यूसुफ अलैहिस्सलाम को याकूब अलैहिस्सलाम से मिलवा देता है, जो शदीद तूफान में कश्ती नूह को पार लगवा देता है। बेशक तवक्कुल जो है, जब हम अल्लाह की ज़ात पर करते हैं तो अल्लाह ताला नामुमकिन को भी मुमकिन कर दिखाता है। एक हदीस शरीफ में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम अल्लाह से दुआ करो तो इस तरह से न कहो कि ए अल्लाह, अगर तू चाहे तो मुझे अता कर और अगर तू चाहे तो मुझ पर रहम कर। यानी ये ना कहिए, बल्कि यकीन से कहिए, अपनी तरफ से अज़्म और यकीन के साथ अल्लाह से दुआ करो कि मैं जो मांग रहा हूँ वो अल्लाह कर सकता है। बेशक अल्लाह जो करता है वो बेहतरीन है। आप अल्लाह से जो मांगते हैं अल्लाह ताला उसको देने पर कादिर है। अल्लाह ताला खुद कुरान करीम में फरमाते हैं, इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। यानी कि जो आपकी सोच में है, जो आपकी मनचाही चीज़ है, जो आपको बार बार सता रही है, तो आप ये मत सोचिए कि मेरे नसीब में है या नहीं है। अल्लाह पाक तुम्हें देना चाहता है या नहीं देना चाहता, बल्कि इस बात को ज़रूर जान लीजिए कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। हर सूरत हाल के दो पहलू होते हैं, इसको मुंतखब कीजिए। आप सच्चाई अच्छाई को देखते हैं, जो मुसीबत आपको अल्लाह ताला जिस मुसीबत में देखते हैं अल्लाह ताला उससे बाहर निकाल सकते हैं, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में इतनी सुस्ती नहीं है। लोगों के तल्ख रवैये, इनके धोखों की वजह से आप दिल हार जाते हैं। तो आप ये सोचिए कि ज़िंदगी तो मेरे रब की अमानत है। तुमसे मोहब्बत करने वाला जो रब है वो कोई आम नहीं है, बल्कि इस कायनात का मालिक है, खालिक है। और सबसे बड़ा सच भी यही है कि इंसान जो कोई भी हो, वो जो कुछ करने का इरादा कर ले और अल्लाह से दुआ भी करें तो इंशाअल्लाह ताला वो होकर ही रहता है। आपकी दुआओं की कबूलियत की एक ख़ास अलामत ये भी है कि अल्लाह आपकी दुआएं बदलना शुरू कर देता है। यानी जो आप अल्लाह से मांग रहे होते हैं, कबूलियत के इशारे आपको मिल रहे होते हैं कि जब तुम कुछ करने का इरादा कर लो, किसी चीज़ का भी खौफ ना खाओ, बल्कि अल्लाह के सिवा किसी पर तवक्कुल ना करो और अपनी मंजिल को पाने में कभी भी हिम्मत ना हारो, चाहे रास्ते कितने ही मुश्किल क्यों ना हो। अपना सफ़र जारी रखिए, अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखिए। बेशक अल्लाह करीम आपको मौजज़े करने पर और आपके मुकद्दर को बदलने पर कादिर है। अल्लाह ताला तो खुद कुरान करीम में आपको इशारे दे रहे हैं। सूरह राद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैं अपने बंदे को वो दूंगा, वो अता करूंगा जिसकी वो कोशिश करेगा। अगर तुम्हारे दिल में शैतान की तरफ से कोई वसवसा पैदा हो भी जाए, ये सूरह रात की आयत है, तो अल्लाह से मांगो। अल्लाह करीम खूब सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है। शैतान के वसाविस में आने की जरूरत नहीं है। याद रखिए, आपकी किस्मत का लिखा खुद चल कर आता है। अगर वो ना आए तो अल्लाह करीम आपको वहां बुला लेते हैं जहाँ से आपकी सोच ख़त्म होती है। अल्लाह करीम वहाँ से तदबीरें आपके लिए बनाना शुरू करते हैं, आपके काम वहीं से बनना शुरू होते हैं। अल्लाह ताला वो अता फरमाते हैं जो आपके वहम गुमान में भी नहीं होती, जो आपकी किस्मत में अल्लाह करीम लिख देते हैं। अल्लाह ताला खुद पर फरमाते हैं कुरान करीम में, कसम है आसमान की और रात के नमूदार होने की कि कोई जान ऐसी नहीं है जिस पर वो निगहबान ना हो। यानी अल्लाह करीम हर एक पर निगहबान है। जानते हो, अल्लाह अच्छों के साथ कभी बुरा नहीं करता। हाँ, अच्छों के इम्तिहान ज्यादा जरूर होते हैं और जिनके इम्तिहान ज्यादा होते हैं अल्लाह करीम उनके दर्जात भी उतने ही बुलंद फरमाते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की हदीस है, अल्लाह पाक फरमाते हैं कि ऐ इब्ने आदम, तू मेरी इबादत के लिए यकसू हो जा,
تو میں تیرا سینہ بے نیازی سے بھر دوں گا اور تیری محتاجگی دور کر دوں گا اور تیری دعاؤں کو قبول فرما لوں گا۔ جانتے ہو اللہ کن لوگوں کے لیے معجزات کی راہ دکھاتا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس کے اشارے دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ یاد رکھیے کہ دل کا خالق کائنات سے زیادہ گہرا تعلق تب انسان کا قائم ہوتا ہے جب انسان صرف اور صرف اللہ کے آگے جھکتا ہے، اللہ سے مانگتا ہے اور اللہ کی رحمت کی طرف متوجہ ہو کر اللہ کو اس طرح سے پکارتا ہے کہ یا اللہ تو میرے قریب ہے، یا اللہ تو میری فریاد کو بڑی غور سے سنتا ہے، یا اللہ تو میرے لیے عطاؤں کے دروازوں کو کھول دیتا ہے۔ اور جب اللہ کریم تمہارے لیے عطاؤں کے دروازوں کو کھولتا ہے تو اللہ تعالیٰ آپ کو مانگنے کی توفیق عطا فرماتا ہے۔ وہ اللہ، وہ عالی ظرف، مہربان، آپ کی تمام مشکلوں کا حل نکال کر آپ کو آسانیوں کی طرف، ممکنات کی طرف انشاءاللہ بھیجے گا، اور بدلنے والا بھی ہے۔ اللہ کریم تو کچھ بھی کرنے پر قادر ہیں۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنے کی جب کوشش کرتے ہیں تو آپ کی زندگی کو اللہ کریم بدل دیتے ہیں۔ بے شک انسان کے لیے ناممکن ہے، اللہ کے لیے ناممکن نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا ہے کہ جو شخص بھی اس وظیفہ کو، اس عمل کو کثرت سے پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو ختم فرما دیں گے۔ سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ۔ جو یہ ہے ذکر ہے، اس کو پڑھنے سے لا تعداد دینی اور دنیاوی فوائد حاصل ہوتے ہیں۔ حدیث مبارکہ کی روشنی میں ان فضائل و خواص کو اس طرح سے بیان کیا گیا ہے کہ جو شخص بھی انشاءاللہ اس کو کثرت سے پڑھے گا، اپنی مشکلات اور پریشانیوں کو دور کرنے کی صحیح کرے گا، بارگاہ الہی میں لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھے گا تو اپنی جو بھی حاجات اللہ کے آگے پیش کرے گا تو وہ اپنے دل کی مرادیں حاصل اس کو کرنے میں اللہ کریم اس کے لیے ان معاملات کو تیز کرتے جائیں گے، اس کے دل کی مرادیں اللہ کریم پوری کر دیں گے۔ اس طرح سے آسانیاں اس کے زندگی میں داخل ہوں گی کہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے۔ حضرت ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا معراج کی شب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے گزرے تو انہوں نے پوچھا جبرائیل یہ تمہارے ساتھ کون ہیں؟ جبرائیل نے عرض کیا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنی امت سے کہہ دیجئے وہ زیادہ سے زیادہ جنت کے پودے لگائیں کیونکہ جنت کی مٹی عمدہ ہے اور اس کی زمین کشادہ ہے۔ پوچھا جنت کے پودے کیا ہیں تو آپ نے ارشاد فرمایا سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے اے عبداللہ بن قیس کیا میں تمہیں تمہاری جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانے کے بارے میں رہنمائی نہ کروں؟ تو میں نے کہا کیوں نہیں اے اللہ کے رسول؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھا کرو کہ یہ جنت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے۔ انشاءاللہ تعالی جب آپ اس کو پڑھیں گے، آپ اس کو عمل میں لے آئیں گے، اللہ کریم آپ کے رنج غم فکر کو دور فرما دیں گے۔ کہا جاتا ہے حدیث مبارکہ میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ لا حول ولا قوت الا باللہ 99 بیماریوں کا علاج ہے، اور سب سے جو چھوٹی سب سے جو کم درجے کی جو بیماری وہ غم ہے، اور ہماری زندگی میں تو غم کا اتنا بڑا کردار ہے کہ غم جب ہماری زندگی میں آتا ہے تو ہم ایسے بے سدھ ہو جاتے ہیں، ہمیں کچھ اور نظر ہی نہیں آتا۔ تو آپ خود سوچئے کہ 99 بڑی آفات کا علاج لا حول ولا قوت الا باللہ میں ہے، تو سب سے چھوٹی جو غم ہے تو اس سے اوپر والے درجے کی جو بیماریاں ہوں گی کس طرح سے اللہ کریم آپ پر مہربان ہوں گے، کس طرح سے آپ کی مشکلات آسان ہوں گی۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو کرنا شروع کریں، پھر آپ اس کے معجزے اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے کہ کس طرح سے اللہ کریم آپ کو آسانیوں میں داخل فرماتے ہیں، آپ کی مشکلات کو آسان فرماتے ہیں۔ اور ایک اور حدیث مبارکہ یہ جو سورہ طلاق کی آیت نمبر 3 ہے، یہ اس کا شان نزول بھی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ایک صحابی کو اس کے پڑھنے کا حکم فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو فرمایا کہ اپنی بیٹی سے کہیں اس کو پڑھیے، اور پھر اس کے ضمن میں اللہ کریم نے ان کی پریشانی کو دور بھی فرمایا اور ان کو بے حساب رزق بھی دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ سورہ طلاق کی آیت نمبر 3 میں فرماتے ہیں اور جو اللہ پر توکل کرتے ہیں تو اللہ کریم ان کو ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتے ہیں کہ جہاں سے ان کا گمان بھی نہیں ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس کو پڑھیں، آپ کو آپ کی غموں کا
इलाज भी मिलेगा, रिस्क बेहिसाब मिलेगा, परेशानियां आपकी हल होंगी, गम आपके दूर होंगे, मुश्किलात आपकी आसान होंगी, और सबसे बड़ी बात कि ये जन्नत के खजानों में से है और इसके पढ़ने वाले को अल्लाह करीम हर परेशानी से इंशाल्लाह मुस्तगना कर देंगे। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इजाजत तलब करने के लिए अल्लाह ताला के नामों में से एक नाम कमेंट बॉक्स में लिख दें और आप इस वजीफा को कम अज कम दिन में 500 मरतबा लाजमी पढ़ें, वो कसरत में शुमार होगा। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इजाजत चाहूंगी। अल्लाह हाफिज।